बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ जुम्मतुल मुबारक का वजीफा शेयर करूंगी जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। अगर आप इस वजीफे को पूरी तवज्जो और पूरे यकीन से जुम्मतुल मुबारक वाले दिन करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर हाजत, हर ख्वाहिश को पूरा करेगा और आप पर अपनी रहमत का साया हमेशा कायम और दायम रखेगा इंशाअल्लाह। सामाईन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि जुम्मतुल मुबारक तमाम दिनों में से अफजल दिन है। इस दिन की बहुत ही फजीलत है, बहुत ही अजमत है। इस दिन आप अल्लाह तुबारक व तआला से सच्चे दिल से जो मांगेंगे अल्लाह पाक आपको जरूर अता करेगा इंशाअल्लाह। सबसे पहले तो आपने सुन्नत रसूल पूरी करनी है कि गुस्ल करके मस्जिदों में चले जाना है और जो खवातीन हैं वो गुस्ल करके घरों में जो वज़ाइफ करने हैं वो वज़ाइफ भी करें और नमाज भी अदा करें। जुम्मतुल मुबारक वाले दिन अल्लाह तुबारक व तआला से आपने जो दुआ भी करनी है, जो हाजत है, जो ख्वाहिश है, जिस काम में आपको कामयाबी चाहिए, आप बस अल्लाह से जुम्मतुल मुबारक वाले दिन रो रो कर गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगे। इंशाअल्लाह अल्लाह तुबारक व तआला आपको वो जरूर अता करेगा, वो हर चीज आपको अता करेगा और उस हर काम में आपको कामयाबी अता करेगा जो काम आपके हक में बेहतर होगा। अल्लाह तुबारक व तआला उस काम में आपको जरूर कामयाबी अता करेगा इंशाअल्लाह। तो आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि उनकी हर हाजत पूरी हो, हर ख्वाहिश पूरी हो, हर नेक मकसद में उन्हें कामयाबी मिले। हत्ता कि आप इस अमल को, इस वजीफे को हजार हाजात को पूरा करने के लिए भी कर सकते हैं। अगर आपकी कोई हजार हाजात है, आप चाहते हैं हमारी फलां हाजत भी पूरी हो, फलां ख्वाहिश भी पूरी हो, हमें उस काम में भी कामयाबी मिले, तो आपके माइंड में, आपके जहन में जितने भी काम हैं आपने उनका तसव्वुर रख के अल्लाह तुबारक व तआला से दुआएं मांगनी है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको जरूर अता करेगा। और याद रखें, इस अमल को, इस वजीफे को आपने जायज मकसद के लिए करना है, नाजायज मकसद के लिए आपने इस अमल को हरगिज भी नहीं करना। ये कुरानी अमल है, कुरानी वजीफा है और कुरानी अमल, कुरानी वज़ाइफ तो होते ही बहुत ही ताकतवर और पावरफुल है, क्योंकि अल्लाह तुबारक व तआला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में हर मुश्किल का हल रखा है, हर परेशानी से निजात का हल रखा है। तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को पूरी तवज्जो और यकीन से करना है और अल्लाह तुबारक व तआला पर कामिल यकीन रख के करना है कि हमारा ये काम अल्लाह तुबारक व तआला इंशाअल्लाह अपने प्यारे महबूब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके जरूर पूरा करेगा अगर हमारे हक में बेहतर हुआ। क्योंकि अल्लाह तुबारक व तआला अपने बंदे के लिए वही काम करता है जो इंसान के लिए बेहतर हो, जिसमें हम सब मुसलमानों की बेहतरी हो। अल्लाह तुबारक व तआला वही काम हमारे लिए करते हैं जो हमारे हक में बेहतर होता है। तो आप इस अमल को जुम्मतुल मुबारक वाले दिन लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा होगा। तो आप इस अमल को जुम्मतुल मुबारक वाले दिन लाजम करें। जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ये बहुत ही बाबरकत अमल है और जुम्मतुल मुबारक का अमल है। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दे और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दे ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने जुम्मतुल मुबारक वाले दिन फजर की नमाज के बाद एक मर्तबा सूरत यासीन पढ़नी है। सूरत यासीन को कुरान पाक का दिल भी कहा जाता है। इस सूरत को आप किसी भी मकसद के लिए, किसी भी हाजत के लिए, किसी भी ख्वाहिश के लिए, किसी काम में कामयाबी हासिल करने के लिए इस सूरत मुबारक को पढ़ के अल्लाह से दुआ कर सकते हैं। इस सूरत के पढ़ने से आपको बहुत सारे फायदे हासिल होंगे। हर जुमा को आपने फजर की नमाज अदा करने के बाद एक मर्तबा सूरत यासीन पढ़नी है। अव्वल आखिर आपने 11 मर्तबा दरूद इब्राहिमी पढ़ के अल्लाह तुबारक व तआला से आपने खुसूसी
دعا کرنی ہے. آپ نے جب سورت یاسین پڑھ لینی ہے تو اسی جگہ بیٹھ کر جائے نماز پر بیٹھ کر آپ نے 100 مرتبہ یا اللہ یا سمیع یا اللہ یا سمیع کا ورد کرنا ہے. ایک اللہ تبارک و تعالی کا ذاتی نام ہے اور ایک صفاتی نام ہے یا اللہ یا سمیع. آپ نے ان دونوں ناموں کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے اور اسی ترتیب سے اسی طریقہ کار سے آپ نے 100 مرتبہ اللہ کے صفاتی ناموں کو پڑھ کے اللہ تبارک و تعالی سے آپ نے خصوصی دعا کرنی ہے. اور یاد رکھے بہت سے لوگ ایسے کہتے ہیں کہ جب سورت یاسین پڑھنی ہے تب بھی اول آخر درود پاک پڑھنا ہے, جب صفاتی نام پڑھنے ہیں تب بھی درود پاک پڑھنا ہے. تو اس کی ترتیب بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ آپ نے شروع میں 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے, پھر آپ نے سورت یاسین پڑھنی ہے. جب آپ سورت یاسین مکمل کر لیں تو پھر آپ نے اللہ کے صفاتی ناموں کو پڑھنا ہے, اور جب 100 مرتبہ آپ اللہ کے صفاتی نام بھی پڑھ لیں تو آخر میں آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے کہ یا اللہ اس پاک اور بابرکت دن کے صدقے, اس افضل ترین دن کے صدقے اپنے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے مولا ہماری ہر حاجت کو پورا فرما, ہر خواہش کو پورا فرما اور ہمیں ہر کام میں کامیابی عطا فرما, اور ہماری جو بھی حاجت ہے جو بھی خواہش ہے اسے جلد سے جلد پورا کر دے. اور یاد رکھیں جب آپ نے وظیفہ کرنا ہے تو اپنی خواہش, اپنی حاجت, اپنے مقصد کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھ کے پوری توجہ اور یقین سے کرنا ہے. انشاءاللہ اللہ پاک جمعہ المبارک والے دن کے صدقے آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا, کیونکہ جمعہ المبارک کا دن ایسا دن ہے کہ اس دن اگر آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھیں گے تو فرشتے آپ کا درود پاک لے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں تحفہ لے کر جائیں گے. اس دن آپ نے جتنا بھی ذکر و ذکار کرنا ہے آپ کر سکتے ہیں, جتنے وظائف بھی کرنے ہیں کر سکتے ہیں, لیکن یاد رکھیں آپ نے جو عمل بھی کرنا ہے وہ جائز مقصد کے لیے ہونا چاہیے, ناجائز مقصد کے لیے نہیں. تو آپ اس عمل کو ہر جمعہ المبارک والے دن کر سکتے ہیں. اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں تو آپ کا ہر مقصد پورا ہوگا, ہر کام میں کامیابی ملے گی. اگر آپ اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں گے, یہ بہت ہی چھوٹا سا عمل ہے, مختصر سا عمل ہے کہ ہر جمعہ کو آپ نے بس فجر کی نماز کے بعد 1 مرتبہ سورت یاسین پڑھنی ہے اور 100 مرتبہ آپ نے اللہ کے صفاتی نام پڑھنے ہیں. بس آپ نے یہ چھوٹا سا عمل کر کے اللہ سے دعائیں مانگنی ہے. انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا اور آپ پر اپنی رحمت کا سایہ ہمیشہ قائم و دائم رکھے گا انشاءاللہ. تو یہ تھی جمعہ المبارک والے دن قرآنی عمل کرنے کی فضیلت و برکات, وظیفہ و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی. اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں, ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے. آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے, پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے, صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے. آمین. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں, شیئر کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے. انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.